शादी के 15 साल बाद अल्लाह ताला ने मुझे एक खूबसूरत बेटी से नवाजा था। मेरी बेटी जब 12 साल की हुई तो वो इतनी खूबसूरत थी कि जो कोई देखता तो देखता ही रह जाता। लेकिन कुछ दिनों से मेरी बेटी का पेट फूलने लगा था। मैं चुपके से इसे डॉक्टर के पास ले गई तो पता चला मेरी बेटी हामला है। राज जानने के लिए एक रात मैं बेटी की जगह में इसके बिस्तर पर सो गई। रात 2 बजे के करीब दरवाजा खुला। जब मैंने देखा तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। वो तो मेरी बेटी का ही। मियाँ वाली के गांव का सच्चा वाकया सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जहां 12 साल की बच्ची को भी नहीं बख्शा जाता। मर्द औरत बच्चे कोई भी जिन्स हो या फिर उम्र, इसके साथ कैसे बदकारी हवसपरस्त मर्द बदकारी करते हैं। अपनी प्यास बुझाने के लिए वो बच्चों तक को नहीं छोड़ते। मेरी 12 साल की बेटी का पेट फूलने लगा था और मैं ये देखकर डर गई थी कि पता नहीं ये क्या है। मेरी बहू कहने लगी कि अम्मी इसका चेकअप करवाते हैं। और मैं दिल ही दिल में दुआ गो थी कि अल्लाह कुछ ऐसा ना करे जिससे हम पे थू थू हो जाए। मैं और बहू डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने देखते ही बोल दिया कि आपकी बच्ची तो हामला है और इसे तकरीबन 6 माह हो चुके हैं। ये सुनते ही मेरी रूह फना हो गई। मरियम को देखा तो इसके चेहरे पर कुछ ऐसी बात नहीं थी जिसे देखकर लगता था कि इसने किसी के साथ बदकारी की है। बेटी को मैं अब सबसे छुपा कर रखती थी, क्योंकि अगर किसी को भी पता चल जाता या कोई भी देख लेता तो हम सबका जीना मुश्किल हो जाता। मैंने बहू से भी कहा कि ये बात शोहर को ना बताए, जल्दी इसका कोई ना कोई हल निकालते हैं, क्योंकि इस तरह तो गुजारा नहीं है। मेरी बहू मेरी बात समझ चुकी थी। इसने मुझसे वादा किया कि वो मरियम की ये बात किसी से नहीं करेगी। मैं जब अपनी बच्ची के लिए हर वक्त डर सा लगा रहता था। एक दिन मैंने अपनी बेटी को स्टोर रूम में सुला दिया और खुद इसके कमरे में सो गई, ताकि पता तो चले कि कमरे में कौन आता जाता है, या फिर किसी ने बाहर से ही कान दिखा दिया है। मुझे इसके बिस्तर पर पड़े अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि कदमों की आहट सुनकर मैं चौंक गई। और मेरी बेटी के साथ बदकारी करने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि इसका सका। मेरा नाम शमाइला है। मेरी उम्र 20 साल थी जब मैं ब्याह कर ससुराल आ गई। मेरी 2 औलादें थीं। पहली औलाद तो अल्लाह ने शादी के फौरन बाद दे दी, जो कि लड़का था। मगर मुझे बेटी का बहुत शौक था कि अल्लाह करे मेरी बेटी हो, मैं भी इसके नाज नखरे उठाऊं, इससे बातें करूं। शोहर कई बार मुझे कह चुके थे ये तो अल्लाह की देन है, तुम परेशान क्यों होती हो। अगर हमारे नसीब में बेटी का प्यार हुआ तो बेटी मिल जाएगी, वरना जो अल्लाह को मंजूर। तुम हर वक्त रोती ना रहा करो। हर काम में कोई ना कोई मसलहत छुपी होती है। हो सकता है इसी में कोई बेहतरी हो। मैं जब कभी बेटी का नाम लेती तो शोहर इस तरह से मुझे समझाते थे। मैंने दूसरी औलाद के लिए बहुत मिन्नतें मुरादें मांगी थी। अल्लाह ने मेरी मुराद सुन ली थी और मैं हामला हो गई। इस वक्त मेरा बेटा 17 साल का था। पहली औलाद का इतने बड़े होकर और मेरी औलाद की खुशखबरी सुनना थोड़ा मायूब था, मगर मैं खुश थी। मेरे बेटे की अब बहन होगी। 9 माह मेरे बहुत मुश्किल से गुजरे थे। अभी मेरा दूसरा ही माह था कि घर में आग लग गई। कभी मेरे शोहर का एक्सीडेंट हो जाता। इस तरह पूरे 9 माह कोई ना कोई बदशुगनी होती रहती। इस्लाम में बदशुगनी शुगन वगैरह हराम है, मगर इस्लाम को मानने वालों ने मेरे होने वाले बच्चे को बहुत से गलत नामों से नवाजना शुरू कर दिया था। मुझे अल्लाह पर यकीन था कि ये सब तो नसीब का खेल है, वरना इस तरह कुछ नहीं होता। ना ही कोई बच्चा या इंसान बदशुगन होता है, क्योंकि गांव के लोगों में वही पुराने रस्मों रिवाज और सोच पाई जाती है। इसीलिए इनको यही सब कुछ लगता है। मेरे 9 माह मुकम्मल हो चुके थे। डिलीवरी का वक्त करीब था। डॉक्टर ने मेरे शोहर को हौसला दिया और ऑपरेशन थिएटर में आ गए। वो वक्त मेरे शोहर पर क्यामत जैसा था। अल्लाह ने इनकी दवाएं सुन ली थीं और चांद जैसी बेटी से मेरी गोद हरी हो गई। जब मुझे होश आया और मेरे शोहर ने यह खबर सुनाई तो मेरे पांव जमीन पर ही नहीं टिक रहे थे। मैं बहुत खुश थी कि अल्लाह ने मुझे बेटी जैसी नेमत से नवाजा है। मेरी मिन्नतें और मुरादें पूरी हो गई थीं। मैं चिल्ला काटने के बाद पहले अपने शोहर के पास गई और कहा कि मुझे अपनी बेटी की मन्नतें उतारनी हैं। उन्होंने कहा यह सब नहीं होता, देने वाला अल्लाह है। फिर हम क्यों इसके अलावा कहीं और जाकर शुक्र करें, जबकि शुक्र के लायक वही सिर्फ जात है। तुम क्यों शिरक कर रही हो।
یہ بات سن کر میں نے اپنا سینہ پیٹ لیا اور کہا، اللہ مجھے معاف کرے، میں شرک نہیں کر رہی۔ میں جانتی ہوں دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اللہ نے وسیلے بنائے ہیں، ان کا واسطہ دے کر جب ہم دعا مانگتے ہیں تو اسے اپنے نیک بندوں کے صدقے سے پوری کرنی ہوتی ہے۔ باقی آپ کی بات بالکل بجا ہے، بے شک اس ذات کے علاوہ کسی کا شکر ادا نہیں کیا جا سکتا، وہی دینے اور لینے والا ہے۔ میرے شوہر جانتے تھے کہ میں ان سے نہیں جیت سکتی، اس لیے کہنے لگے، ٹھیک ہے میں منتیں اتار دوں گا، مگر تم گھر پر ہی رہو گی، تم نے منت پوری کرنی ہے وہ اتر جائے گی، کسی بھی دربار پر تمہارا جانا ضروری نہیں۔ مجھے عام کھانے سے غرض تھی تو میں نے گٹلیاں کیوں گننی، اسی پر راضی ہو گئی اور شوہر سے کہا، ٹھیک ہے آپ کی جیسے مرضی آپ کر لیں۔ میں نے اپنی بیٹی کا پیار سے نام چاندنی رکھا تھا، سبھی میرے نام پر حیران تھے کہ یہ کیسا نام ہے، مگر مجھے اپنی بیٹی چاند کا ٹکڑا لگتی تھی، اسی لیے میں نے اس کا نام اسی نسبت سے رکھ دیا، لیکن اس کا اصل نام میں نے مریم رکھا تھا، لیکن ہم سب اسے پیار سے چاندنی بولا کرتے تھے۔ میرا بیٹا زین اپنی بہن کا بہت خیال رکھتا تھا، مگر جب بھی وہ اسکول سے آتا تو اکثر گمسم رہتا۔ میں نے کئی بار اس سے پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے، تو اس نے کہا، اسکول کے بچے سے چڑھاتے ہیں کہ تم 17 سال کے ہو چکے ہو اور تمہارے ماں باپ نے اب بچہ پیدا کیا ہے۔ ہم اکثر بچوں کو ایسی باتوں پر بہت مارتے ہیں یا پھر ڈانٹ کر چپ کروا دیتے ہیں، مگر بچے تقریباً سبھی باتیں سمجھتے ہیں۔ ہمارا زمانہ اور تھا، آج کے بچوں کے خود کے مسائل ہی اتنے ہیں کہ وہ اکثر ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں۔ جب زین نے مجھے یہ بات بتائی تو ایک پل کو میں کانپ گئی کہ اپنے بیٹے کو بتانے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ پھر کچھ سوچ کر میں اس کے پاس بیٹھ گئی اور میں نے اسے بتایا، بیٹا یہ تو اللہ کی دین ہے اور تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ تمہاری بہن آئی ہے جس سے تم ہر دکھ سکھ بانٹ سکتے ہو جب وہ بڑی ہوگی۔ میں نے اسے سمجھایا کہ زین اگر کل کو میں اور تمہارے ابو اس دنیا میں نہ رہے تو تم اکیلے ہوگے، تمہیں کوئی پریشانی ہوگی تو تم لوگوں سے بانٹتے پھرو گے۔ اس نے کہا، نہیں امی، تو میں نے اسے مزید سمجھایا، بچے تب تم وہ بات اپنی بہن سے کر سکتے ہو، وہ کسی کو نہیں بتائے گی اور تمہارا خیال رکھے گی جیسے میں رکھتی ہوں۔ اپنی بہنوں کے لیے بھائی بہت پیارے ہوتے ہیں۔ زین مطمئن ہو چکا تھا، یعنی سے میری بات سمجھ آ چکی تھی۔ چاندنی سے ہم سب بہت پیار کرتے تھے، وہ دن بدن خوبصورت ہوتی جا رہی تھی، یوں لگتا تھا گویا زمین پر چاند اتر آیا ہو۔ میں روز اس کی نظر اتارتی تھی۔ ایک بار چاندنی 7 سال کی تھی کہ اسے بخار ہو گیا۔ ہم نے گاؤں میاں والی کے سبھی شہر چھان مارے، ڈاکٹر سے علاج کرواتے رہے، مگر اسے آرام نہ آیا۔ تنگ آ کر گاؤں میں ایک مائی تھی جس کا نام میں نے بہت سن رکھا تھا، وہ بچوں کو دم کرتی تھی۔ میں چاندنی کو لے کر وہاں گئی تو مائی میری بچی کو دیکھتے ہی کہنے لگی، اسما اس کا چہرہ چھپا کر رکھا کرو، کسی دن تمہاری یہ بچی کسی اپنے کے ہاتھوں تباہ ہو جائے گی، چھوٹی عمر میں یہ تمہارا منہ کالا کر دے گی۔ شوہر اس وقت ساتھ تھے، وہ چاندنی اور مجھے لے کر فوراً گھر آ گئے اور مجھے خوب ڈانٹا کہ میں کیسے کیسے لوگوں کے پاس ان کی بیٹی کو لے کر جا رہی ہوں۔ اس مائی کی بات سن کر میں ڈر چکی تھی، مجھے اپنی بچی کے نصیب سے ڈر لگنے لگا تھا۔ اس کے اسکول جانے اور پڑھنے کے دن تھے۔ مائی کی بات سن کر میں نے اسے اسکول بھی نہ جانے دیا اور گھر بٹھا لیا۔ میرے شوہر نے اس بات پہ خوب شور مچایا، مگر میں اپنی بات سے 1 انچ نہیں ہٹی۔ چاندنی اب سمجھدار ہو چکی تھی، اس کی عمر 9 سال تھی۔ وہ اکثر گھر سے باہر کھیلنے کے لیے جاتی اور گھنٹوں آ کر روتی کہ باہر بچیاں اس کا مذاق اڑاتی ہیں کہ وہ ان پڑھ ہے۔ میں اپنی بچی کا دکھ سمجھتی تھی، مگر ایک ماں ہونے کے ناطے میں کیا کر سکتی تھی۔ زین نے بھی بہت ضد کی تھی کہ میں غلطی کر رہی ہوں، وہ اپنی بہن کو خود اسکول چھوڑ کر آیا کرے گا، وہ لے کر بھی آیا کرے گا، مگر میں نے اجازت نہ دی۔ زین 26 سال کا ہو چکا تھا، بیٹا جوان ہو چکا تھا، اس نے ایم اے تک تعلیم حاصل کر لی اور شہر کے سب سے بڑے کسی دفتر میں کام کرتا تھا۔ کئی بار اس کے رشتے گھر آ چکے تھے، مگر مجھے ابھی وہ چھوٹا سا زین ہی لگتا تھا۔ کئی بار مجھے رشتے داروں میں لوگوں نے کہا کہ بیٹے کی شادی جلدی کر لو، ورنہ ایسا نہ ہو کہ وہ بتائے بغیر شہر میں ہی چھپ کر شادی کر لے۔ یہ بات سن کر میں ڈر گئی۔ میں نے بیٹے کی شادی کے لیے رشتے دیکھنا شروع کر دیے۔ جب زین کو پتا چلا تو اس نے کہا، امی آپ جب کہیں گی میں کر لوں گا، جہاں کہیں گی کر لوں گا۔ میرے شوہر کی بھی طبیعت خراب رہنے لگی، انہوں نے بیٹے کا رشتہ گاؤں میں ہی طے کر دیا، لڑکی پڑھی لکھی نہیں تھی۔
میں نے جب یہ اصرار کیا تو شوہر کہنے لگے کہ اب میں زبان دے چکا ہوں اور لڑکی اچھی ہے، ہماری خدمت کرے گی اور زین کو بھی خوش رکھے گی، تمہیں کس بات کا ڈر ہے؟ چاندنی بھائی کی شادی کا سن کر بہت خوش ہو گئی۔ اس وقت وہ 12 سال کی تھی جب زین کی ہم نے شادی کر دی اور ریحانہ کو بہو بنا کر گھر لے آئے۔ ریحانہ گھرداری میں ماہر تھی۔ شادی کے 2 ماہ میں وہ ہم سب کا دل جیت چکی تھی۔ میں تو اسے دوائیں دیتے نہ تھکتی تھی کہ چلو اللہ نے اتنی سگڑ بچی میرے بیٹے کی دلہن بنا دی۔ چاندنی ہر وقت بھابھی بھابھی کرتی رہتی۔ ریحانہ کے آنے کے بعد بھی زین چاندنی کو زیادہ وقت دیتا تھا جیسے شادی سے پہلے دیتا تھا۔ ریحانہ اس بات کا ہم سے شکوہ نہیں کرتی، مگر میں یہ بات اس کے چہرے سے پڑھ چکی تھی۔ میں نے زین کو یہ بات سمجھائی کہ بیٹا اس بات کا خیال رکھو، تم اپنی بیوی کو کم وقت دیتے ہو اور بہن کو زیادہ وقت دیتے ہو۔ بیٹے کی شادی کو 9 ماہ ہو چکے تھے، مگر میں نے نوٹ کیا جیسے میری بہو کا اپنے میکے آنا جانا بہت ہے۔ وہ ہر ہفتے میں 2-3 بار میکے کا چکر لگا کر آتی، جو بات مجھے بالکل پسند نہیں تھی۔ میں نے بہو کو منع کیا تو اس نے کہا، امی ایک گاؤں میں شادی کروانے کا یہی تو فائدہ ہے، جب مرضی اپنے والدین سے ملنے چلے جاؤ۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ بہو کی بات چیت مجھے اب ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی۔ مجھے ایسے لگتا تھا جیسے میں کچھ زیادہ سوچ رہی ہوں۔ ایک دن محلے میں کسی کے گھر محفل تھی تو میں وہاں چلی گئی تو مجھے ایک عورت نے کہا، اسما تمہاری بہو ریحانہ وڈیروں کے گھر کیوں جاتی ہے؟ تم جانتی نہیں وہ لوگ کتنے خطرناک ہیں، پورے گاؤں میں ان کی وحشت ہے، تم اسے منع کیوں نہیں کرتی؟ یہ بات سن کر میں ڈر گئی کیونکہ بہو نے تو کبھی وڈیروں کے گھر جانے کا ذکر مجھ سے کیا ہی نہیں تھا۔ گھر آ کر بھی میں یہ بات سوچتی رہی مگر مجھے کوئی جواب نہ ملا۔ چاندنی بھی ان دنوں چپ چپ سی رہنے لگی تھی، اس کی رنگت پیلی پڑنے لگی تھی۔ میں بچی کو دیکھ کر پریشان تھی اور ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہتی تھی تو بہو نے روک دیا کہ ویسے ہی غذا کی کمی ہے، 7-8 دن خالص غذا اپنی نند کو کھلاؤں گی تو دیکھنا امی کیسے یہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ میں اس کی بات سن کر مطمئن ہو گئی۔ چاندنی کو بہو پچھلے 7 دن سے طاقت کی غذا کھلا رہی تھی، مگر وہ تھی کہ دن بدن سوکھ کر کانٹا بنتی جا رہی تھی۔ میری بہو مجھ سے پوچھ کر اسے اپنے گھر لے گئی کہ امی اس کا وہاں دل بہل جائے گا۔ میں نے بھی بچی کو اجازت دے دی کہ چلو لے جاؤ، چاندنی تو چاند کا ٹکڑا تھی، مگر اب اس کو دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ پہلے والی چاندنی ہے۔ دن گزرتے جا رہے تھے اور اس کی طبیعت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ میں نے کئی بار شوہر سے اس بات کا ذکر کیا تو کہنے لگے، شہر لے چلتے ہیں۔ زین جس دن گھر آتا، زین اب ہفتہ 10 دن کے بعد گھر آنے لگا، دفتر میں شاید کام بڑھ چکا تھا۔ چاندنی کا جنم دن تھا، وہ پورے 12 سال کی ہونے والی تھی۔ اس کے جنم دن میں 1.5 ماہ رہ گئے اور میرے شوہر بہت خوش تھے، مگر چاندنی پہلے کی طرح اپنے جنم دن کا سن کر خوش نہیں ہوئی۔ وہ ہر وقت ایک ہی سمت میں گھورتی رہتی، کوئی بھی بات کرے تو غائب دماغی سے کام لیتی۔ کئی بار میں نے دیکھا میری بہو اسے اسٹور روم میں لے جاتی ہے اور کافی دیر بعد وہاں سے نکلتی ہے۔ ایک دن جب میں نے بہو سے پوچھا تو کہنے لگی، امی میں تو اس کا دھیان بٹانے کے لیے پرانی چیزیں دکھاتی ہوں، میرا دل ہر وقت گھبراتا رہتا۔ چاندنی کا پیٹ بڑا ہوتا جا رہا تھا، دیکھنے والوں کو لگتا تھا جیسے وہ حاملہ ہو چکی ہے اور اسے 6واں مہینہ لگا ہے۔ چاندنی کا پھولا پیٹ دیکھ کر میں ڈر گئی۔ میں نے بہو سے کہا، تم بچی کو اکثر اپنے گھر لے جاتی ہو، وہاں کچھ ہوا ہے کیا؟ تو اس نے کہا، امی آپ مجھ پر الزام لگا رہی ہیں، جب سے اس گھر میں آئی ہوں میں نے اسے اپنی بہن سمجھا ہے۔ جب میں چاندنی سے کچھ پوچھتی تو وہ بس خلا میں دیکھتی رہتی، کوئی جواب ہی نہ دیتی۔ اگر یہ بات گھر سے باہر چلی جاتی تو نہ جانے پورے گاؤں میں ہماری عزت کی کیسے دھجیاں اڑتیں۔ شوہر تو مجھے زندہ ہی گاڑ دیتے کہ میری لاپرواہی کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے۔ میں اور بہو اسے اس رات کے وقت چھپ چھپا کر ڈاکٹرنی کے پاس لے گئے تو اس نے دیکھتے ہی ایسے راز کا انکشاف کیا کہ میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس نے دیکھتے ہی مجھے بول دیا کہ آپ کی بیٹی حاملہ ہے اور 3 ماہ تک یہ بچہ جننے والی ہے۔ میں یہ سن کر سکتے میں آ چکی تھی۔ میں نے ڈاکٹر سے کہا، آپ ایک بار ٹیسٹ تو کریں، تو وہ غصہ ہو گئی کہ آپ کو میری بات پہ یقین نہیں؟ کیا ڈاکٹر آپ ہیں یا میں؟ آپ کی بچی حاملہ ہے، پہلے دھیان دیتے، جب اولاد ایسے چاند چڑھاتی ہے تو ڈاکٹرز کو جھوٹا کہا جاتا ہے۔ ڈاکٹر یہ بات کہہ کر چلی گئی، میں وہیں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ چاندنی کو میں اور بہو گھر لے آئے۔ اس کے بعد میں اسے زیادہ تر کمرے میں ہی رکھتی۔ زین جب اس کا پوچھتا تو میں جھوٹ بول دیتی اور اپنے شوہر سے بھی کہتی کہ وہ اپنی خالہ کی طرف رہنے گئی ہے، کچھ دن تک لوٹ آئے گی۔ بہو بہت خوش تھی،
क्योंकि ज़ैन इसे शहर लेकर जाने वाला था। इसने मुझसे कहा कि अब इसका गुजारा नहीं, वो रिहाना को शहर लेकर जाएगा। कुछ दिन बाद आपसे मिलने आता रहूंगा। मैं तो रो रही थी। बेटा बीवी को लेकर अलग हो चुका था और चांदनी मेरी इतनी खूबसूरत बच्ची को पता नहीं किसकी नजर लग गई। इतनी छोटी उम्र में हामला। मैंने कई बार चांदनी से सच पूछा, मगर वो गायब दिमागी से सब सुनती रहती। मैं बहुत परेशान थी। इस दिन सोने के लिए लेटी तो झट से मुझे वो माई याद आई, जिसने चांदनी को बुखार का दम किया था, जिसने कहा था कि अपनी बेटी को छुपा कर रखो वरना ये औलाद मेरा मुंह काला करेगी। इसी माई की बात बिल्कुल सच थी। जिस औलाद के लिए मैंने इतनी दवाएं की, वही बुढ़ापे में मेरी ख्वारी का सबब बन रही थी। सुबह नाश्ते के बाद मैं बहू से झूठ बोलकर इस अम्मा की तरफ आ गई। हो सकता है वो मेरी मदद करे और किसी तरह मेरी जान इस मुश्किल से निकल आए। मगर मुझे इसके ठिकाने पर आकर पता चला वो तो दूसरे गांव जा चुकी है। बेदिली से मैं अपने घर लौट आई। बहू से कहा मुझे डॉक्टरनी के पास ले चलो, हो सकता है वही मदद करे। जब मैं इसके पास आई तो इसने मेरी बच्ची का बच्चा जाया करने से मना कर दिया कि ये गैर कानूनी काम है। और दूसरा, इसमें आपकी बच्ची की जान को खतरा है, वो भी बहुत छोटी है। मैं परेशान हालत में घर आ गई। समझ नहीं आता था कहाँ से अपनी औलाद की खुशियां मांगूं। मैंने दोबारा अल्लाह से रो रो के दुआ की और साथ ही मन्नत मांग ली। इस दिन फिर माई की तरफ गई और अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि वो दूसरे गांव में मुझे आसानी से मिल गई। जब मैंने इसे सारा किस्सा सुनाया तो इसने मुझे एक दवा दी कि ये बच्ची को पिला दो और इसके साथ ही बच्ची के बिस्तर पर खुद सो जा। तुझे पता चल जाएगा कि तेरी बच्ची कैसे हामला हुई। अस्मा, मैंने कुछ साल पहले तुझे कहा भी था कि बच्ची पे ध्यान रख। तूने मेरी बात नहीं मानी। अब भुगत रही है ना। मैंने घर आकर चांदनी को वो दवा पिला दी और इसे बहू से छुपाकर स्टोर रूम में सुला दिया और खुद जाकर इसके बिस्तर पर सो गई। आधी रात गुजर चुकी थी, मगर अभी तक चांदनी की तरफ मेरा ध्यान था। पता नहीं वो ठीक होगी या नहीं। अगर किसी को पता चल गया तो क्या होगा। कल को बेटा बहू भी शहर चले जाएंगे। मैं इसी सोच में गुम थी कि कमरे में कदमों की आहट सुनाई दी। मैं दम साधे लेटी रही। कुछ ही मिनट के बाद कमरे में धुआं फैलना शुरू हो गया, जो मेरे दिमाग को चढ़ा तो मैं फौरन चौंक कर उठी। इस वक्त कमरे में कौन हो सकता है? मगर यूं ही मैं उठी, मेरी रूह लरस गई, क्योंकि इस वक्त कमरे में कोई और नहीं बल्कि आधी रात को चांदनी की सक्की भाभी रिहाना थी। वो मुझे देखकर डर गई। मैंने कमरे की बत्ती जलाई तो इस वक्त इसके हाथ में कोई मीठी चीज थी। मैं गुस्से से इसे पूछने लगी कि तुम यहाँ चांदनी के कमरे में क्या कर रही हो और ये धुआं किस चीज का है। मेरी बात सुनकर वो साफ मुकर गई, मगर मैं जान चुकी थी कि चांदनी की इस हालत के पीछे रिहाना थी। मेरी आवाज सुनकर जैन और मेरे शोहर भी वहां आ गए। बेटे ने आते ही कमरे की खिड़कियां खोली ताकि धुआं बाहर निकले। इसके हाथ से मैंने खाना लेकर फेंक दिया और कहा, सच बताओ रिहाना, वरना इसी वक्त इस घर से निकाल दूंगी। क्या करती रही हो तुम चांदनी के साथ? जैन और मेरा शोहर हैरान थे। मुझे कहने लगे, क्या हो गया? आपको वो क्यों करेगी? ऐसे में मैंने इन दोनों को चुप करवा दिया और कहा, सच बताओ वरना इसी वक्त घर से निकाल दूंगी और तुम्हारे माँ बाप को तुम्हारे करतूत बताऊंगी। ये सुनते ही रिहाना कहने लगी कि चांदनी की हालत की जिम्मेदार मैं हूँ। ये सुनते ही मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। वो मेरी बेटी की खूबसूरती से जलती थी और यही नहीं, जैन और हम सब चांदनी चांदनी पुकारते थे तो इसे पसंद नहीं था। वो वडेरों के घर में चांदनी के लिए कोई गलत दवा लेने जाती थी और वो धुआं रोज रात को इसके कमरे में करती, जिससे चांदनी बीमार पड़ जाए, इसके जिस्म के अज़ा नकारा हो जाएं, फेफड़े फूल जाएं। मुझे इस औरत की बात याद आ गई, जिसने मुझे कहा भी था कि इसने कई बार इसे वहां जाते देखा, मगर मेरी बहू ने मुझसे झूठ बोला। रैन अपनी बीवी के मुंह से यह सब सुनकर शदीद गुस्से और गम की हालत में था। इसने मुझसे चांदनी का पूछा तो मैंने इसे स्टोर का बताया। वो अपनी बहन को स्टोर रूम से जब लेकर आया तो इसके फूले पेट को देखकर डर गया, मगर वो सच जान चुका था कि इसकी बीवी ने क्या किया है। हसद की आग में इसने मेरी मासूम बच्ची की जिंदगी तबाह कर दी। जैन ने रिहाना को घर से फौरन निकाल दिया। अगली सुबह बेटे के साथ बच्ची को हॉस्पिटल ले आई। डॉक्टर ने कहा, आपकी बच्ची को कुछ जहरीला दिया जा रहा है जिससे इसका जिस्म फूल चुका है, लेकिन आप फिक्र ना करें, अल्लाह से दुआ करें कि आपकी बच्ची ठीक हो जाए। चांदनी जेरे इलाज थी और शोहर को लगता था कि सब कुछ इनकी वजह से हुआ है। अगर वो इसको घर की बहू ना बनाते तो आज इनकी बेटी ठीक होती। चांदनी का 2 माह से इलाज हो रहा था और मैं इस डॉक्टरनी के पास गई, जिसने बगैर टेस्ट किए मेरी बेटी पे तोहमत लगा दी। मैंने इसे खूब सुनाया कि तुम जैसे बेजमीर डॉक्टरों की वजह से लोगों की जिंदगियां खत्म होती हैं।
अगर तुम इस वक्त टेस्ट कर लेती तो शायद मेरी बच्ची की ये हालत ना होती। डॉक्टरनी ने मुझसे माफी मांगी। चांदनी अपनी हालत देखकर डर चुकी थी, जिसका इसके दिमाग पर असर हुआ और वो किसी से बात भी नहीं करती थी। मैंने इस्माई से भी चांदनी का इलाज जारी रखा। मेरी बहू हसद की आग में इतनी अंधी हो चुकी थी कि इसे मेरी बेटी की मासूमियत भी नजर नहीं आई। एक 12 साल की बच्ची से इसे क्या खतरा हो सकता था। वो तो भाभी भाभी कहते न थकती। मैं और शोहर बहू को माफ कर चुके थे, मगर मेरा बेटा इसे माफ करने को राजी नहीं था। इसकी बहन ने इसकी बीवी की दी हुई इतनी तकलीफ बर्दाश्त की थी। फूलों से पली नाजुक बच्ची को इसने कांटों जैसा दर्द दिया। हर इंसान को वही मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है, और मोहब्बत तो कमानी पड़ती है या फिर नसीब की बात होती है। इसी तरह हसद और बदले से हम कभी भी किसी का दिल नहीं जीत सकते, बल्कि दिलों से उतर जाते हैं, जैसे मेरी बहू उतर गई। इसकी गलती को तो हमने माफ कर दिया, क्योंकि वो मेरे बेटे के बच्चे की माँ बन चुकी थी। मगर दिलों में आई खलिश को कोई भी खत्म नहीं कर सकता। इसीलिए कभी भी किसी का घर बर्बाद करके अपने घर को आबाद ना रखें। तो नाजरीन, कैसी लगी आज की कहानी? अगर कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा, और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिल सके। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।